मेडिटेशन खुदा के साथ, खामोशी में खुदा को पुकारें। आगे बढ़ेंगे और लैंग्वेज में 202 सफा नंबर पर है। ये किताबें आपके पास, अगर आप बैठना चाहते हैं बैठ सकते हैं, अगर आप खड़े हुए खुदा की स्टाइल करना चाहते हैं क्या हम खुदा आपको बोल देते हैं। सफा नंबर 209 गीत नंबर 112।
समय में जो भी कलाम की दुआ करना चाहते हो दुआ करना कलाम की
गवाह यीशु यहाँ पे बाकी मौजूद है, यीशु की हजूरी यहाँ पे मौजूद है, उसका रूह यहाँ पर मौजूद है। लेट अस प्रे टू हिम। हम सब अपनी जुबानों को खोलें और जिस तरह हम दुआ करना चाहें हम लोग दुआ करें, उनके लबों को खोलें। तो बाइबल में एक जगह लिखा है पहाड़ पे चढ़ और अपना गला फाड़ दे ताकि लोग तुझे सुन सके, मगर बाइबल में दूसरी जगह ये भी लिखा तो अपने कमरे में जा, उसका दरवाजा बंद कर और अंदर जाके दुआ करने लगते। आज अब किस तरह खुदा से मांगने से क्या मांग सकते हैं? But let us pray to God. या बोल दे रहा यीशु आप सबसे प्यार करता है, इसलिए वो आज यहाँ पे फिर मौजूद है, क्योंकि उसके प्यार की कोई हद नहीं है, ना उसकी हद बांध सकता है। यीशु सुंदर जलाली आपसे प्यार करता है, मगर क्या मैं और आप उससे प्यार करते हैं? ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। आज का टॉपिक है व्हाट इज योर लिमिट? आपकी क्या हद है? इन दुनिया के अंदर हर चीज की कोई ना कोई हद बनी हुई है। हर शहर के हद है, हर सूबे के हद है, हर मुल्क के हद है, और इसी तरह दुनिया की हर चीज की हद बनी हुई है। इवन तो जो समुद्र है उनके अंदर में कोई कोई अपनी हद बांधी हुई है। इसका मतलब है कहीं ना कहीं हर चीज की कोई ना कोई हद है, मगर मेरी और आपकी हद क्या है? आगे जानने की कोशिश करेंगे। रीच दाऊद की जिंदगी में आया ताकि उसको शेर के लिए तैयार कर सके। प्लीज जो लिखना चाहे वो लिख सकता है। रीच दाऊद की जिंदगी में इसलिए आया कि दाऊद को शेर के लिए तैयार कर सके। The deer came in the life of David to prepare him to face the lion. और शेर दाऊद की जिंदगी में इसलिए आया उसको जूलियट के लिए तैयार कर सके। जूलियट दाऊद की जिंदगी में इसलिए आया उसको साउल के लिए तैयार कर सके, और साउल दाऊद की जिंदगी में इसलिए आया कि उसको उस बादशाह के लिए तैयार कर सके। खुदा मुख्तलिफ और मुश्किल हालात आपकी जिंदगी में इसलिए लाता है ताकि आपको तैयार कर सके उससे बड़ी जंग के लिए। मूसा की एक हद थी और वो हद बैरकुलजम था। लिमिट मूसा शायद लिमिट, मगर खुदा ने उस हद को दो में तोड़ दिया। इब्राहिम की एक हद थी और वो इसहाक की कुर्बानी थी, मगर खुदा ने वहां पे मेंढा बर्रा मुहैया किया। हन्ना की एक हद थी कि वो बांझ थी, खुदा ने उसको बेटा मुहैया किया जो कि सैमुअल नबी कहलाया। इसी तरह दानियल की एक हद थी तो शेरों के गार में गया, उसकी हद वहां पे थी, मगर खुदा ने वहां पे अपने फरिश्तों को भेजा कि शेरों के मुंह को बंद कर सके। शद्रक
मिस्र और अब्दुल-वजूद की एक हद थी कि वो आग की जलती हुई भट्टी में जाए, मगर खुदा का बेटा खुद वहां पर उनके लिए मौजूद था। इसी तरह यीशु की एक हद थी, वो मौत थी, मगर खुदा ने उसको दोबारा जिंदा करके हर हद को उस दिन तोड़ दिया। आपके और मेरे ऊपर कोई हद नहीं लगती, आपके और मेरी जिंदगी में कोई हद नहीं हो सकती, आपको और मुझे कोई हद पर रोक नहीं सकती। यीशु की जिंदगी में कोई बाउंड्री नहीं थी, इसलिए मेरी और आपकी जिंदगी में भी कोई बाउंड्री नहीं हो सकती। इसलिए मैं खुदा का कलाम पेश कर रहा हूं। अगर मेरी जिंदगी में हद होती तो मैं संजीव को कलाम तो नहीं सुन सकता। जिसकी जिंदगी के अंदर हद है वो सच्चाई के कलाम को पूरे तौर पर सच्चाई से नहीं पेश कर सकता। ये चीज अपनी जिंदगी के अंदर आज लिखे, जिसकी जिंदगी में हद लगी गई है, जिसकी जिंदगी में बॉर्डर लग गए हैं, उसकी जिंदगी के अंदर कभी भी खुदा पूरे तौर पर काम नहीं करता। क्योंकि जब यीशु मुर्दों में से जी के उठा, जब खुदा ने उस मौत को यीशु पे से हटाया, तो उसने नस्ल इंसानियत पे से हर हद को खत्म कर दिया था। क्योंकि नस्ल इंसानियत पे जो हद लगी थी आदम के गुनाह की वजह से, वो मौत लगी थी, और यीशु की कुर्बानी के वसीले उस हद को खुदा ने तोड़ दिया। क्योंकि अब इब्लीस मुझे और आपको नहीं रोक सकता, क्योंकि यीशु के वसीले हर एक दरवाजा मेरी और आपकी जिंदगी के अंदर खुल चुका है। मैं फिर बोलूंगा, इब्लीस मेरी और आपकी जिंदगी पे कोई हद नहीं रख सकता, क्योंकि यीशु के लहू के वसीले से हर एक दरवाजा, हर एक हद मेरे और आपके लिए खुल चुकी है। कोई मुल्क की हद मेरे और आपके लिए हद नहीं है, किसी शहर की हद मेरे और आपके लिए हद नहीं है, कोई कानून की हद मेरे और आपके लिए हद नहीं है, क्योंकि यीशु मेरे और आपके साथ है, साथ था और साथ रहेगा। जब हम हद की बात करते हैं तो हम एक लिमिट, एक उस चीज की बाउंड्री की बात करते हैं कि उसके पास कुछ नहीं हो सकता। मगर हम लोग चलेंगे मरकज के सुल्तान जी, उसका 4वां बाब और उसकी 35 नंबर आयत से। उस दिन जब शाम हुई तो उसने उनसे कहा, आओ पार चले। यीशु वहां पे कलाम सुना रहा था और बहुत से लोग थे इससे पेश कर। रिमेंबर इट नाउ कि यीशु वहां पे बहुत से लोगों को कलाम सुना रहा था, बहुत से लोग वहां पे मौजूद थे, मगर उसने अपने शागिर्दों को बोला, आओ पार चले। जब उसने पार चलने की बात की तो उसने हद को तोड़ने की बात की, क्योंकि वहां पे हद थी और उस हद के बाद पानी शुरू हो जाता था। इसका मतलब दो जमीनों को एक हद में तोड़ा हुआ था, एक बाउंड्रीज लगी हुई थी, और वो दोनों बाउंड्रीज उन पानियों के इर्द गिर्द थी। इस पार दुनिया बसती थी और उस पार दुनिया बसती थी, और बीच में पानी था। मगर यीशु ने फैसला कर लिया उस दिन कि उस दिन उस हद को तोड़ना है, और आज यीशु ने फैसला किया है कि आपकी जिंदगी के अंदर हर हद को तोड़ना है। जो भी हद आज आपको रोके हुए है, जो भी बीमारी, जो भी तकलीफ, जो भी बाउंड्री, जो भी मुश्किल, जो भी हालात आपको आज तक रोके हुए हैं, यीशु के नाम के अंदर, इन द नेम ऑफ जीसस क्राइस्ट ऑफ नाज़रेथ, वी डिक्लेयर कि आज शाम के बाद वो हद आपकी जिंदगी में हद नहीं रहेगी, क्योंकि यीशु ने उस दिन ये फैसला कर लिया था, आओ उस पार चले। आज यीशु ने आपकी जिंदगी के लिए फैसला कर लिया है कि आज आपको उस पार, इस पार से उस पार लेके जाए। अगर आप उस पार खड़े हैं तो आपको इस पार लेके आए, क्योंकि जब यीशु किसी चीज का फैसला कर देता है तो उसको लाजमी पूरा करता है। अगली आयत में लिखा है, और फिर भीड़ को छोड़कर उसे जिस साल में वो थे किश्ती पर साथ ले चले, और उसके साथी 7 और किश्तियां भी थी। यीशु ने बहुत से लोगों को छोड़ के फैसला किया कि उस पार चले। अगर आप उस पार चलना है तो आपको बहुत सी चीजों की कुर्बानी देनी पड़ती है, ये इजी नहीं है। हद को तोड़ना, आप पाकिस्तान या इंडिया से इतनी दूर आए हैं, कितने रिश्तेदारों को, कितने घर वालों को, कितने नातेदारों को छोड़ दिया, मगर आपने फैसला किया कि हमें उस पार जाना है। इसी तरह जब स्पिरिचुअल वर्ल्ड में कुछ करते हैं, जब खुदा के लिए कुछ करते हैं, तो उसमें भी आपको बहुत से लोगों को, बहुत सी जिंदगियों को छोड़ना पड़ता है। यीशु बहुत से लोगों को छोड़कर
پار جانے کی تیاری کی تھی کہ آج اس باؤنڈری کو، اس حد کو توڑنا چاہتا تھا۔ بہت سی چیزیں مجھے اور آپ کو روکے ہوئے ہیں، اور وہ سب سے زیادہ میرا اور آپ کا گزرا ہوا کل، میرا اور آپ کا گزرا ہوا کل جتنا مجھے اور آپ کو روکتا ہے کوئی چیز نہیں روکتی۔ ہم لوگ کافی دفعہ سوچتے ہیں کہ ہم نے معاف کر دیا۔ آپ جب تک معاف نہیں کرتے، جب تک آپ اس بارے میں دوبارہ آپ کی ذہن میں آئے اور آپ کے دل میں درد نہ ہو۔ بالکل ہم معاف کرتے ہیں، بالکل ٹھیک ہے، ہم اس کے لیے برا نہیں سوچتے، برا نہیں کہتے، برا نہیں کرنا چاہتے، مگر آپ اور میں جب تک معاف نہیں کرتے، جب بھی آپ کے ذہن کے اندر دوبارہ اس چیز کا خیال ہے، جو حادثہ آپ کے ساتھ ہوا ہے، جو بات آپ کے ساتھ ہوئی ہے، یا بات آپ کے خلاف کی گئی ہے، اور آپ کو دوبارہ ذہن میں آتی ہے، آپ کے دل میں آتی ہے، اور جب آپ اس سے درد نہ ہو، یہ کھچ جس کو کہتے ہیں، ایسا ایک جھٹکا سا نہ لگے، اس کا مطلب واقعی آپ نے اس کو معاف کر دیا۔ مگر جب تک آپ کے دل میں واقعی رہے، اس کا مطلب ہے جب تک آپ نے پوری طرح معاف نہیں کیا ہے، اور جب تک میں اور آپ اپنے گزرے کل کو نہیں چھوڑیں گے، جب تک ہم اپنے آنے والے حد کو پار نہیں کر سکتے۔ داؤد نے ہر اسپیس کے اندر، جب ریچھ آیا ریچھ کو بھولا، شیر آئے شیر کو بھولا، جولیٹ آئے جولیٹ کو بھولا، شاؤل آئے شاؤل کو بھولا، اس لیے اس تک تک گیا۔ جب تک میں اور آپ اپنے گزرے ہوئے کل کو ذہن میں رکھیں گے، سنبھال کے رکھیں گے، پکڑ کے رکھیں گے، میں اور آپ اپنے آنے والے کل کو کبھی بھی پورے طور پہ نہیں پا سکیں گے۔ مگر یسوع میرے اور آپ کے گزرے ہوئے کل کو نہیں یاد کرتا، یسوع میرے اور آپ کے آنے والے کل کے متعلق سوچتا ہے، اور یسوع کیا کہتا ہے؟ And maybe there are persons in your life that you have to let go, maybe they have limit and have stuck with them. شاید آپ کی زندگی کے اندر ایسے کیسے لوگ ہیں، یسوع بہت سے لوگوں کو چھوڑ کے گیا تھا، شاید آپ کی زندگی میں بھی ایسے لوگ ہیں جن کو آپ کو چھوڑنا پڑے گا، جن کو آپ کو ان سے الگ ہونا پڑے گا کہ آپ اس پار جا سکیں۔ اگر آپ بولیں گے آپ سب کو لے کے جائیں گے، تو یہاں پہ صاف لکھا ہے اور بھی کسی نے اس کے ساتھ کی، یہ نہیں کہ وہ ساروں کو چھوڑ کے چلا گیا، مگر وہ بہت سو کو چھوڑ کے گیا۔ آپ کو مجھے بھی اپنی ذاتی خواہشات کو چھوڑنا پڑے گا، اپنی ذاتی اچھی چیزوں جو مجھے اور آپ کو اچھی لگتی ہے شاید ان کو چھوڑنا پڑے گا، شاید وہ خدا کی نظر میں اچھی نہیں ہے، اس لیے مجھے اور آپ کو سوچنے کی ضرورت ہے کیا مجھے اور آپ کو چیز روک رہی ہے، میری اور آپ کی حد کس چیز نے باندھی ہے، کیونکہ یسوع نے میری اور آپ کی کوئی حد نہیں باندھی، کیونکہ مجھے اور آپ کو ہمیشہ یہ یاد رکھنا ہے کہ میری اور آپ کی کوئی حد نہیں ہے، میری اور آپ کی کوئی حد یا مجھے اور آپ کو کوئی چیز باندھ نہیں سکتی۔ اگلی آیت میں کیا لکھا ہے؟ تب بڑی آندھی چلی اور لہریں کشتی پر یہاں تک آ گئی کہ کشتی پانی سے بھری جاتی تھی۔ آپ نے دیکھا کیا ہو رہا ہے؟ ابلیس کی لعنتیں اس حد کو روکنا چاہتی جو یسوع توڑنا چاہ رہا ہے۔ آپ اور میری زندگی کے اندر بھی ایسی لعنتیں کھڑی ہوں گی، ایسے ابلیس کی چیزیں کھڑی ہوں گی، ابلیس جیسی طاقتیں آئیں گی، یا ابلیس ایسے لوگوں کو استعمال کرے گا کہ میری اور آپ کی حد نہ ٹوٹے، مگر یسوع نے جو اختیار مجھے اور آپ کو دیا ہے وہ ابلیس کی ساری طاقت پہ فتح پانے کے لیے دیا ہے، ابلیس کی ہر لعنت پہ فتح پانے کے لیے دیا ہے، ابلیس کی ہر قوت پہ فتح پانے کے لیے دیا ہے۔ اس لیے آپ سوچیں تھوڑی دیر پہلے ہر چیز شانت تھی، ہر چیز بڑی طریقے سے تھی، مگر جیسے یسوع کشتی میں بیٹھ کے کہتا ہے باہر چلے تو ایک دم آندھی چل پڑنے لگ جاتی ہے، ایک دم طوفان آنے لگ جاتا ہے اور لہروں سے کشتی سے پانی بھرنے لگ جاتا ہے، کشتی پانی سے۔ کیوں؟ کیونکہ اس حد انہوں نے باندھی ہوئی تھی اور وہ ابلیس نے ایک حد رکھی ہوئی تھی، اور ابلیس اس حد کو نہیں چاہتا تھا ٹوٹے، ابلیس نہیں چاہتا تھا کہ وہ حد وہاں ختم ہو، مگر یسوع کو سے اس حد کو ختم کرنا تھا، کیونکہ یہ بہت ضروری تھا، کیونکہ کوئی بات ایسی اس حد کے لیے لکھ دی گئی تھی جس کو اس دن یسوع نے ختم کیے بغیر یسوع
نہیں رہ سکتا تھا، کیونکہ جب خدا کلام کرتا ہے تو اس کو لازمی پورا کرتا ہے، کیونکہ کلام کرنے والا وہاں پہ موجود تھا۔ جو کلمہ تھا وہ خود اس دن وہاں پہ موجود تھا۔ وہ کلمہ اس دن اس حد کو توڑنا چاہتا تھا، مگر جب بھی حد ٹوٹتی ہے، جب بھی کوئی باؤنڈری ختم ہوتی ہے تو اس پہ لڑائی ہوتی ہے، اس پہ فساد ہوتے ہیں، اس پہ جھگڑے ہوتے ہیں، اس پہ ابلیس کی لعنتیں کھڑی ہو جاتی ہیں، اور ابلیس کی قوتیں ان کو نہیں چاہتی کہ وہ کر سکے۔ مگر یہ کوئی بھی طاقت مجھے اور آپ کو نہیں روک سکتی۔ وہ کچھ بھی کر لے، کیسا بھی کر لے، مجھے اور آپ کو نہیں روک پائے گا، کیونکہ یسوع نے میرے اور آپ کے لیے کوئی حد نہیں رکھی ہوئی ہے، کیونکہ میرے اور آپ کی زندگی میں کوئی حد نہیں ہے۔ 38 نمبر آیت میں کیا لکھا ہے؟ اور وہ خود پیچھے کی طرف گدی پہ سو رہا تھا، پس انہوں نے اسے جگایا کر کہا، اے استاد، کیا مجھے فکر نہیں کہ ہم ہلاک ہوئے جاتے ہیں؟ یسوع بڑے آرام سے سو رہا تھا بغیر کسی فکر کے۔ یسوع آئے بھی بغیر فکر کے آپ کو ہوئے، کیونکہ اس کو پتا ہے اس نے میرے اور آپ کے لیے جنگ کی ہے۔ میں اور آپ کہتے ہیں ہاں یسوع پتہ نہیں کہاں ہے، یسوع یہاں پہ ہی ہے۔ یسوع کبھی نہیں آپ کو چھوڑتا، یسوع کبھی نہیں چھوڑ سکتا، یہ کبھی بھی نہیں ایسا ہو سکتا۔ جب تک آپ اس دنیا میں، یسوع آپ کو نہیں چھوڑے گا۔ اس دنیا کے بعد کا فیصلہ بات کی بات ہے۔ یسوع ہمیشہ آپ کے اور میری معافی کا منتظر رہتا ہے۔ یسوع آپ کے اور میرے لبوں سے ہر ٹائم معافی سننا چاہتا ہے، اس کی شکر گزاری سننا چاہتا ہے۔ مت بھولیں کہ یسوع آپ کو مجھے کبھی نہیں چھوڑتا، اسے کسی کو بھی نہیں چھوڑا۔ ببلیکلی طور پہ یہودا اسکریوطی کو اس کو سب کچھ پتا تھا، اس نے اپنے لمحے تک اس کو نہیں چھوڑا۔ وہ چاہتا تھا کہ وہ اپنے گناہ کا اقرار کر لے، وہ چاہتا تھا کہ اپنے گناہوں کا اس کو احساس ہو اور وہ معافی مانگے، تاکہ یسوع اس کو فردوس میں لے کے جا سکے، تاکہ یسوع اس کو فردوس میں رکھ سکے اپنے ساتھ، جس طرح یسوع اس کو زمین پہ رکھا ہے۔ مگر اس نے اپنی حد خود باندھی تھی، جو اس نے یسوع کو بیچنے تک کی حد رکھی تھی، اس سے آگے اس کی حد نہیں تھی۔ مگر آپ کی اور میری زندگی کے اندر ایسی بہت سی مشکلات آئی ہیں، مگر اس نے میں نے اور آپ نے ایک دم پریشان گھبرانا نہیں، پہلے نہیں ہونا۔ مجھے اور آپ کو اطمینان کرنا ہے اور سکون میں رہنا ہے، کیونکہ یسوع میرے اور آپ کے ساتھ ہے۔ جب یسوع میرے اور آپ کے ساتھ ہے تو دنیا کی کون سی طاقت میرے اور آپ کا سامنا مقابلہ کر سکتی ہے؟ اگر وہ موسیٰ کے لیے، آپ سوچیں ساری اسرائیل کی قوم پینک ہو گئی، بزرگ لڑنے لگ گئے، بڑبڑانے لگ گئے، جبکہ خدا نے موسیٰ سے بھی کہا بھی نہیں تھا۔ تو موسیٰ نے ان سے بولا آج تم خدا کے معجزے کو دیکھو گے۔ کیوں؟ کیونکہ جب خدا آپ کے ساتھ ہے تو آپ جانتے خدا کوئی نہ کوئی رستہ نکالے گا۔ کیوں؟ اس دن پہلے کو جب وہ کھولا گیا، کیونکہ وہاں پہ کھلنا لازمی تھا، کیونکہ موسیٰ پہلے کے نہیں ہوا تھا۔ موسیٰ گھبراہٹ میں چلا گیا تھا، موسیٰ رونے نہیں لگ گیا تھا، موسیٰ کچھ نہیں۔ موسیٰ نے بلکہ بولا آج تم اس معجزے کو دیکھا، خروج کی کتاب کو پڑھ سکتے ہیں، خروج کی کتاب میں اسی طرح لکھا ہے۔ یہ جو آپ کے اور میری زندگی کے اندر ہرڈلز آتی ہیں، جو مشکلات آتی ہیں، اس لیے نہیں ہے کہ میں اور آپ ہارے، یہ اس لیے ہے کہ خدا کے نام کو عزت و جلال ملے۔ یہ میں پھر آپ کو بولوں گا، جو مشکلات یا حالات سے میں اور آپ گزر رہے ہیں، یہ اس لیے نہیں کہ میں اور آپ گنہ گار ہیں، یہ اس لیے نہیں کہ وہ مجھے اور آپ کو روک سکتی ہیں، یہ اس لیے نہیں کہ میں اور آپ بہت غلط زندگی جی رہے ہیں، یہ اس لیے ہے کہ خدا کے نام کو اس سے عزت و جلال ملے، یسوع کے نام کو اس سے عزت و جلال ملے، یسوع کے نام کو اس کے وسیلے جلال ملے، جو جلال وہ چاہتا ہے۔ 39 نمبر آیت میں لکھا ہے، اس نے اٹھ کر ہوا کو ڈانٹا اور پانی سے کہا سخت ہو، تھم جا، پس ہوا بند ہو گئی اور بڑا امن ہو گیا۔ اور جب یسوع نے ان کو ڈانٹا اور ان کو حکم دیا تو ہر چیز سخت ہو گئی، تھم گئی۔ یسوع کے کہنے کے وسیلے یہ سب کچھ ایسا ہونے لگ گیا۔ آج مجھے اور آپ کو کیا کرنا ہے؟ آج میں اور آپ کیا کریں؟ میں اور آپ بھی کشتی میں چلے جائیں، ایک کشتی لے کے سمندر میں چلے جائیں؟ آج مجھے اور آپ کو اپنے حالاتوں کو حکم کرنا ہے۔ آج مجھے اور آپ کو اپنی مشکلات کے سامنے کھڑے ہو کے ان کو ریبیوک کرنا ہے، ان کو حکم کرنا ہے کہ یسوع کے نام میں تو میری زندگی
सकते, बदहाली मेरी जिंदगी में नहीं रह सकती, नाफरमानी मेरे बच्चों में नहीं रह सकती, बदतमीजी मेरे आने वाली नस्ल में नहीं रह सकती, नाशुक्री मेरे घराने में नहीं रह सकती, बांझपन हमारे खानदान में नहीं रह सकता, बुरे हालात हमारे घराने में नहीं रह सकते, गुर्बत हमारी जिंदगी में नहीं रह सकती, क्योंकि यीशु ने मुझे और आपको ये इख्तियार दिया है। अगर वो हवा और पानी को डांट के सर कर सकता है, तो उसने मुझे और आपको ये इख्तियार दिया है कि आज मैं और आप अपने हालात को जो मुश्किलात के वसीले में और आपके सामने खड़े होते हैं, उनको डांट सके और यीशु के नाम में कह सके कि तुम मेरी जिंदगी में नहीं रह सकते, तुम्हारा मेरे घराने में कोई इख्तियार नहीं है, तुम्हारा मेरे खानदान पे कोई इख्तियार नहीं है। मगर अगर मैं और आप इन हालात के साथ अपने आप को रखना चाहते हैं, तो कभी भी मैं और आप उस पार नहीं जा सकते। अगर उस दिन यीशु हवा पानी को ना डांटता, तो यीशु उस पार नहीं जा सकता था, मगर यीशु को उस पार लाजमी जाना था। अगर यीशु को उस पार जाना था, तो आज मुझे और आपको भी उस पार जाने की जरूरत है। जब इत्मीनान आ जाता है, प्लीज नोट इट डाउन, जब आपकी जिंदगी में पीस आता है, वो सिर्फ यीशु से आता है, तो अब इसकी हर लानत को छोड़ना पड़ता है। जब आप इत्मीनान नहीं लेते हैं, यीशु से आता है, इसको पीस आ जाता है, तो ऑटोमेटिकली अब इसकी लानत आपसे दूर होने लग जाती है। मगर जब आप पैनिक होने लग जाते हैं, तो आप सब कुछ होने लग जाते हैं, क्योंकि फिर जब आप पैनिक होते हैं, तो आप गलत फैसले करते हैं, और वो गलत फैसलों का नतीजा गलत इंजाम होता है। मैंने उससे बोला था, इब्राहिम पैनिक हो गया के वक्त के अंदर आपको, कि वो इस ईमान से हट गया कि उसको सारी से बेटा होगा। सो पैनिक के अंदर उसने गलती कर दी। इसी तरह मैं और आप गलती कर लेते हैं, मगर जब इब्राहिम ने ईमान पाया, तो फिर सारा में से बेटा हुआ, और एक मलका, एक शहजादी ही बादशाह को जन्म दे सकती है। अगर आप बाइबल को हमको पूरी तरह पढ़े, तो सारा के लिए जो प्रोफेसी दी गई थी कि उसमें से बादशाह जन्म लेंगे, और सारे के सारे जो बादशाह हैं जिन्होंने इस्राइल पर हुकूमत की है, वो सारा की नस्ल में से पैदा हुए। यीशु सारा की नस्ल में से आया, जो बादशाहों का बादशाह है। जब खुदा आपको बरकत देना चाहता है, तो पहली चीज आपकी जिंदगी में जो करना चाहता है, वो आपकी जिंदगी के अंदर पैनिक को खत्म करना चाहता है। तो जब आपके मेरी जिंदगी में इत्मीनान आ जाएगा, तो हर चीज आने लग जाएगी। अब मैं पूछा, यीशु ने ये ताकत किसी और को नहीं दी, यीशु ने ये ताकत सिर्फ और सिर्फ इख्तियार अपने चर्च को दिया है, किसी के पास इख्तियार नहीं। ये इख्तियार सिर्फ और सिर्फ यीशु के चर्च के पास है। ये इख्तियार इस्राइल के यहूदियों के जो खादम है, उनके पास नहीं है। क्यों? क्योंकि उनके पास यीशु नहीं है। जब यीशु नहीं है, तो अब यीशु पर फतह नहीं है। जब यीशु नहीं है, तो इब्लीस की लानतों पर फतह नहीं है। अगर तो बोला ऐसा नहीं, बिल्कुल। जब तक आपके पास यीशु नहीं होता, आप इब्लीस की कुव्वत पे फतह नहीं पा सकते। तो बेटा क्यों? अब बोले नहीं, तो बड़ा नॉर्मल नहीं है, ऐसे इस तरह नहीं है, इसे नाम लेने से भी हो सकता है। दानियल के दौर के अंदर, दानियल की 10वीं किताब उसकी 11 नंबर आयत से, दानियल के दौर के अंदर जब दानियल की दुआएं सुनी जा रही थी, तो फरिश्ता आता है और उसको पर्शिया के अंदर, फारस के दौर की बात के अंदर एक मौकल उसको रोक लेता है, और 21 दिन तक वो फरिश्ता उस मौकल से लड़ता रहा और वो जीतता नहीं। फिर मिकाईल को, जो कि मुकर्रब फरिश्ता है, जो कि खुदा के तख्त के सामने रहता है, जो कि खुदा का जंग फरिश्ता है, उसको नीचे आना पड़ता है और उस मौकल से उस फरिश्ते को छुड़ाना पड़ता है और उसको नीचे भेजना पड़ता है। मगर आज ये इख्तियार नहीं है उन मौकलों के पास, तो मुझे और आपको रोक सके।
کیونکہ میرے اور آپ کے پاس وہ نام ہے جو نام سب ناموں سے اوپر ہے. وہ نام آسمان میں کوئی بھی طاقت بخشتی ہے دیتی ہے، اس نام وہ نام اس آسمان کی ہر طاقت سے اوپر ہے. کیونکہ ابلیس آسمانوں پہ بستے ہیں. خدا تیسرے آسمان پہ رہتا ہے مگر ابلیس بھی ایک آسمان پہ بستا ہے. مگر اس لیے یہ خدا نے اس کو وہ نام بخشا جو ہر نام سے اوپر ہے. ہوا جو آسمان پہ ہو، بلکہ آسمان پہ کوئی ایسی طاقت نہیں جو یسوع کے نام کے نیچے نہ ہو. زمین پہ ایسی کوئی جادوگر نہیں ہے، زمین پہ ایسی کوئی طاقت نہیں ہے. ابھی اب زمین پہ ایسا کوئی حالات نہیں ہے، بلکہ سمندر سب سے زوراور چیز دی ملے ہے دنیا کے اندر. اسپلٹ آف اے سیکنڈ سمندر پوری دنیا کو ختم کر سکتا ہے. 70% آف واٹر ہے دنیا کے اندر، اور وہ سمندر کے وسیلے 30% دنیا بچتی ہے. سوچو 70% اپنا آدھے کو کھولے یا پھر 4 حصے کو کھولے تو پوری دنیا کو ساتھ لے جائے گا. مگر یسوع نے اس سب سے بڑی طاقت کے سامنے کھڑا کر بولا تھم جا، سخت ہو جا. اس لیے اگر آسمان میں کوئی طاقت نہیں ہے تو زمین میں بھی کوئی ایسی طاقت نہیں ہے جو میرا اور آپ کا مقابلہ کر سکتی ہے. کیونکہ میرے اور آپ کے پاس وہ نام ہے جو سب سے اوپر نام ہے. اسی طرح زمین کے تلے بھی کوئی ایسی طاقت نہیں ہے. سمندر کی گہرائی آج تک کسی کو نہیں پتا ایگزیکٹلی ڈیپتھ کی کیا ہے، کیونکہ ایسے بہت سے فیسز ہیں جو کہ ڈیپ سی کیا جاتا ہے، اس کو آج تک کوئی نہیں ناپ سکا. سن لائٹ ختم ہو جاتی ہے وہاں پہ، روشنی تک وہاں پہ نہیں جا سکتی. مگر یسوع کے پاس اور یسوع کے سلے میرے اور آپ کے پاس اختیار ہے کہ ہم ان سب چیزوں کو جان سکتے ہیں. مگر کب؟ جب ہم پینک نہیں ہوتے. اب سوچیں کہ یسوع سو رہا تھا اور شاگرد گھبرا گئے. ان کو ابھی تک اس چیز کا نہیں پتا چلا تھا کہ یسوع کے پاس اختیار ہے. یسوع کے شاگرد تھے، وہ موت سے دیکھ چکے تھے، موت سے ہوتے ہوئے دیکھتے تھے انہوں نے. اور آج بھی چرچ میں ایسے بہت سے چرچز ہیں کہ یسوع کی قدرت کو نہیں جانتے. یسوع صرف ایک نام نہیں ہے، یہ نام سب ناموں سے اوپر نام بخشا گیا ہے. ہر بیماری کا ایک نام ہے، ہر مشکل کا ایک نام ہے، ہر تکلیف کا ایک نام ہے، ہر جادو کا ایک نام ہے. مگر اس سب ناموں سے اوپر ایک نام ہے، اور وہ میرے اور آپ کو یسوع کا نام ہے. اور وہ یسوع نے کیا مجھے اور آپ کو دیا ہے کہ تم میرے نام سے گردوں کو نکالو گے، تم میرے نام سے نئی نئی زبانیں بولو گے، تم میرے نام سے سانپوں اور بچھوؤں کو پوچھ لو گے، تم میرے نام سے اگر کوئی تمہیں زہر بھی پلائے گا تمہیں کچھ ضرر نہیں ہوگا. کہ آپ موت کے سائے میں سے گزر جائیں گے تو آپ کو موت نہیں چھو سکے گی، کیونکہ جو مجھے اور آپ کو سنبھال رہا ہے وہ میرا اور آپ کا یسوع ہے. اگر موت اس کو نہیں روک سکی کلوری کے مقام پہ تو مجھے اور آپ کو بھی کوئی ابلیس کی لعنت نہیں روک سکتی. میرے اور آپ کی زندگی میں کوئی حد نہیں ہے، میرے اور آپ کی زندگی میں کوئی حد نہیں ہو سکتی. نہ میں 40 نمبر آیت میں کیا لکھا ہے؟ پھر ان سے کہا تم کیوں ڈرتے ہو، اب تک ایمان نہیں رکھتے؟ اس لیے یسوع کو کہتا ہے اطمینان کرو، تم کیوں ڈر رہے ہو؟ لیکن آپ سوچیں ان شاگردوں کے پاس یہ ریولیشن نہیں تھی، مگر پالوس کے پاس یہ ریولیشن تھی. بہت سے لوگ سمجھتے ہیں یار یہ 40 سال کی خدمت کر رہا ہے، 40 سال کی خدمت کرتے اس کا مطلب بڑا آدمی ہے. چلو جو 40 دن سے خدمت کر رہا ہے اس سے اچھا کاشا نہیں ہو سکتا. خدا کی قدرت کے اندر ایسا کچھ نہیں ہے. بہت سے لوگ کہتے ہیں نہیں یار جو خادم جو بالکل بزرگ خادم ہے ٹھیک ہے، عزت کرنا حق ہے، مگر لازمی نہیں کہ وہ خادم ہے کہ کاشا نہیں کھول سکتا تو وہ ایک جو نیا لڑکا وہ نہیں کھول سکتا. It doesn't matter. It doesn't matter. وہ یسوع کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے کھاتے تھے اور وہ یسوع کو اٹھا رہے ہیں. اور جب پالوس پہ یہ سچویشن آتی ہے تو پالوس کیا کرتا ہے؟ کہتا ہے تم کیوں ڈر رہے ہو؟ جب تک میں اس کشتی میں بیٹھا ہوں کشتی نہیں ڈوب سکتی. Because Paul has a revelation. اس پر مکاشفہ تھا، اس پہ مسا تھا، وہ محسوس کیا گیا تھا. یہ شاگرد محسوس نہیں ہوئے ہوئے. جب تک آپ محسوس نہیں ہوئے اور مسا آپ کی زندگی میں نہیں، آپ کا ریولیشن نہیں ہو سکتا. اور ریولیشن کھولنے کے لیے مسا کے بغیر پر ریولیشن کبھی نہیں کھول سکتے. مکاشفہ سے وہی کھول سکتا ہے جس پہ اوپر کا الہام ہو. کیوں پترس زیادہ ان سے خدمت کر دیا؟ کیونکہ پترس کے پاس مکاشفہ تھا. کیوں اس دن پترس پانی پہ چل گیا؟ کیونکہ پترس کے پاس مکاشفہ آ چکا تھا کہ اگر میں پانی پہ چلوں گا، اگر میں ڈوب بھی جاؤں گا تو مجھے بچا سکتا ہے. اس سے جب وہ ڈوبنے لگا تو اسے کچھ نہیں بولا، اس کو بولا کاش میں بچا.
کیونکہ وہ جانتا تھا کہ مجھے جانے کی قدرت رکھتا ہے. اس لیے جب آپ کے پاس مکاشفہ ہوتا ہے تو چیزیں نئی آپ کی زندگی میں کھلنے لگ جاتی ہیں. بہت سے لوگ ہیں جو مشکل حالات کے اندر آ کے پینک کر جاتے ہیں, گھبرانے لگ جاتے ہیں اور خدا پہ ایمان نہیں رکھتے. بہت سے لوگ ہوتے ہیں, بلکہ ہم سب ہوتے ہیں ایک فیس کے اندر. خدا اس فیس کو ٹھیک کرنا چاہتا ہے. اگر یہ شگرد ہیں, یہ اسے ڈر رہے ہیں, مگر جب ان کے فیس دے آیا دوسرا تو یہ یسوع کے لیے سب نے اپنی جان کو اور موسٹلی جو رسول تھے جو یسوع کے چنے ہوئے, انہوں نے موت کو چنا, ان کو موت دی گئی, ان کو جلایا گیا, الٹا ٹانگا گیا, مارا گیا, ان کے ساتھ زیادتی کی گئی, موت کی, مگر ان کو پینک نہیں ہوئے. پھر وہ گھبرائے نہیں, کیونکہ ان میں ایمان تھا. خدا جب تک آپ کی زندگی پوری طرح کام نہیں کر سکتا جب تک آپ ایسا نہ کریں گے. اگر آپ یہ سمجھنا آپ کی زندگی میں مشکلات ہیں تو مشکلات اس لیے نہیں ہیں کیا برکت نکالیں گے, مشکلات اس لیے ہیں کہ آپ کی برکت کو آپ کی زندگی سے روک سکیں. اور اگر آپ ان مشکلات میں گر جائیں گے تو آپ اپنی برکت سے دور رہ جائیں گے, آپ اس پار نہیں جا سکتے جس پار آپ کو جانا ہے. مگر اگر آپ ان حالات کا مقابلہ کریں گے تو آپ in the end of the day آپ اس برکت کو لازمی پائیں گے, آپ اس پار لازمی جائیں گے, آپ اس پار لازمی کھڑے ہوں گے. جو کچھ مرضی ہو جائے. اور ہم ان کو کس طرح توڑ سکتے ہیں؟ صرف ایمان کے ساتھ توڑ سکتے ہیں. آپ ایمان کے ساتھ حضور خدا کے سامنے کھڑے ہو سکتے ہیں. کوئی آپ کو ڈگری نہیں ملتی اوپر سے, کوئی سنت سائن ہو کے نہیں آتی جو آپ حضور نکال سکتے ہیں. ایسا کبھی کچھ نہیں ہوا. کوئی سیمینری آپ کو ڈگری پہ سائن کر کے دیتی کہ آپ کینسر کے لیے دعا کر سکتے ہیں, آپ بدھو کے لیے دعا کر سکتے ہیں, آپ کالے جادو کے لیے دعا کر سکتے ہیں, آپ ڈائریکٹلی یوسف کے سامنے کھڑے ہو سکتے ہیں. کسی ڈگری میں نہیں آتا, یہ صرف ایک ڈگری سے آتا ہے, اور وہ ایمان کی ڈگری ہے, اور وہ ایمان بھی یسوع پر ہے. اگر آپ کا ایمان یسوع پہ ہے تو یسوع آپ کے ساتھ ہے. مگر اگر آپ کا ایمان یسوع پہ نہیں ہے اور آپ کا ایمان اپنے زور پہ, اپنی علم پہ, اپنی طاقت پہ ہے تو بہت سے خادموں کو, بہت سے اچھے سے لوگوں کو مار بھی پڑی ہے, دعوت کو بھی پڑی ہے. ببلیکلی طور پہ لکھا حال کی کتاب میں سکھوا یہودی کہ بچوں کو پڑھی تھی, جبکہ وہ خادم کے بچے تھے. وہ ایک کاہن تھا, مطلب کہ اس کے پاس ایک رتبہ تھا, ایک اتھارٹی تھی, کلام تھا اس کے پاس, ڈاکٹرن تھی اس کے پاس. ان کے پاس پہلی 5 کتابیں حفظ تھی ان کو, جو کہ مسلم شریعت جس کو لکھا جاتا ہے, وہ پہلی 5 کتابیں تو حفظ تھی. مگر پھر بھی ان کے پاس وہ ایمان نہیں تھا جو ایمان پالوس کے پاس تھا, کیونکہ ایمان بازار میں بکتا نہیں ہے. ایمان جینے سے آپ ایمان پاتے ہیں, ایمان کو جی کے آپ ایمان کو بتا سکتے ہیں. جب تک آپ میں ایمان نہیں ہے آپ غیر ایمان کبھی بھی ابلیس کے سامنے کھڑے نہیں ہو سکتے. شاید کافی بدھو آپ سے ڈرتے ہیں, مگر کوئی نہ کوئی ایسی بدھو بھی آئے گی جس کی طاقت آپ کے اس طاقت سے زیادہ ہوگی. جب آپ کے پاس یسوع کا پورا ایمان ہوگا تو ابلیس کی ہر لعنت آپ کے سامنے جھکی ہوگی, کیونکہ جب آپ یسوع کا نام لیتے ہیں تو فردوس کی ہر ایک فرشتے کو آپ کے ساتھ وہاں پہ کھڑے ہونا پڑتا ہے, کیونکہ اس نام کے اندر طاقت ہے, اس نام کے اندر اختیار ہے, اور وہ نام سب ناموں سے اوپر ہے. مگر پھر بھی وہ نام کچھ اور آپ کو پار کیوں لے کے جانا چاہتا ہے, تاکہ میں اور آپ اس پار جا کے وہ برکت کو پا سکیں, اس کام کو پورا کر سکیں جو یسوع میرے اور آپ کی زندگی میں چاہتا ہے. مگر جب بھی ہم پار جانا چاہیں گے ابلیس کی لعنتیں میرے اور آپ کے سامنے کھڑی ہوں گی. جب بھی ہم کو نیا کام کرنا چاہیں گے ابلیس کی لعنتیں مجھے اور آپ کو روکنا چاہیں گی. جب بھی ہم کو نئے طور پہ نئے کام کے لیے کھڑے ہوں گے ابلیس کی لعنت مجھے اور آپ کو روکنا چاہے گی. مگر یسوع ان سب لعنتوں کو توڑنا جانتا ہے, توڑتا ہے, اور توڑنے کی قدرت رکھتا ہے. 41 نمبر آیت اگر کوئی میرے پڑھ سکے. پھر اس نے کہا تم کیوں ڈرتے ہو, اب تک ایمان نہیں رکھتے. اور وہ نہایت ڈر گئے اور آپس میں کہنے لگے ایک اور نے بھی ہوا اور پانی بھی اس کا حکم مانتے ہیں. وہ ڈر گئے. اب معجزہ بھی دیکھ رہے اور ڈر بھی نہیں ہے کہ کیسی شخصیت
خصوصیت ہے جس سے ہوا اور پانی ڈرتے ہیں، مگر لوگ بھی حیران ہوں گے اس اسٹینڈرڈ کے مینیفیسٹیشن کے خدا کے روح کے آپ کی زندگی کے اندر جو خدا آپ کے وسیلے معجزے کرے گا۔ میں پھر بولوں گا، there will be people who will be surrounded that the way the Spirit of God will manifest in your life, that even Lucifer, el diablo mismo, will be afraid of you. خدا آپ کی زندگی کے اندر اسٹینڈرڈ کے معجزے کرے گا، خدا اپنے روح کو اس طریقے سے آپ کی زندگی میں مینیفیسٹ کرے گا کہ ابلیس جو کہ خود لوسیفر بھی آپ سے ڈرے گا، خوف کھائے گا، صرف اس کی لعنت نہیں بلکہ جہنم کی ہر لعنت آپ سے ڈرے گی، آپ ان سے نہیں ڈریں گے، کیونکہ آپ کو خدا نے اختیار دیا ہے، مگر اس اختیار کو استعمال کرنے کے لیے آپ کو وہ کام کرنے پڑیں گے جس طرح یسوع نے کیا ایمان رکھ کے۔ اس کا کتنا ایمان تھا تو میرے اور آپ جیسے لوگوں کے انسان بن گیا۔ اب مت سوچو اس کے کسی اور موضوع کو، صرف یہ سوچیں کہ آپ اور میں کس حد تک گنہگار تھے، آپ اور میں کس حد تک گناہ کی زندگی جیتے رہے ہیں، آپ اور میں کس حد تک غلاظت سے بھرے ہوئے تھے، آپ اور میں کس حد تک گناہ میں ڈوبے ہوئے تھے، مگر اس کا ایمان پھر بھی مجھ پہ اور آپ پہ تھا۔ میں اور آپ اس پہ ایمان کو رکھ کے دیکھیں۔ اگر ابلیس آپ سے ڈرتا ہے تو جہنم کی حکامت آپ سے ڈرتی ہے، اور ابلیس آپ کو جانتا ہے، ابلیس آپ سے واقف ہے، کیونکہ یسوع آپ کے اندر ہے۔ جب نور آپ کے اندر ہے تو تاریکی آپ سے ڈرتی رہے گی، مگر جب نور آپ میں نہیں ہوگا تو تاریکی آپ کا مقابلہ کر سکے گی۔ وہ اس لیے نہیں آیا کہ ہم تاریکی میں جائیں، وہ اس لیے آیا کہ ہم جہاں پہ بھی جائیں وہاں سے تاریکی ختم ہونے لگتی ہے، اور جب ہم جائیں گے تاریکی کو مانتے وہاں سے جائیں گے۔ جب میں اور آپ کسی ملک کے کسی شہر میں قدم رکھتے ہیں تو تاریکی کی لعنتوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ خدا کا خادم، خدا کا بیٹا، خادم سے اوپر خدا کا ایک بیٹا یا خدا کی ایک بیٹی اس ملک میں آ گئی ہے، میری اس سے جاننا ہے، مجھے اس کو روکنا ہے۔ ابلیس کو سے پتا تھا کہ اس کشتی کے اندر، اس پانی کے اندر جہاں پہ میں اختیار رکھے ہوئے ہوں، باؤنڈری باندھے ہوئے ہوں، یہاں پہ خدا کا بیٹا آ گیا ہے۔ جب بیٹے کی بات ہوتی ہے تو اختیار کی بات ہوتی ہے، اتھارٹی کی بات ہوتی ہے، کیونکہ جو اختیار یس خدا کے بیٹے کے وسیلے مجھے اور آپ کو ملا ہے وہ وہی اختیار ہے جو یسوع کے پاس تھا، کیونکہ وہ بیٹا تھا، اور ایمان کی اس سے میں اور آپ بھی اس کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں۔ بائبل مجھے اور آپ کو یہی سکھاتی ہے کہ میں اور آپ اس کے فرزند ہیں۔ جب فرزند ہیں تو ہر میراث کے حقدار ہیں، ہم وارث ہیں اس کی میراث کے۔ اگر ہم اس کی میراث کے وارث ہیں تو ہم ابلیس پہ فاتح ہیں۔ اگر ہم ابلیس پہ فاتح ہیں تو صرف ابلیس پہ نہیں فاتح، ابلیس کی ہر لعنت پہ فاتح ہیں، جہنم کی ہر قوت پہ فاتح ہیں، ابلیس کی ہر تاثیر پہ فاتح ہیں۔ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے جب لمٹ ٹوٹتی ہے۔ 5 نمبر باب کی پہلی نمبر آیت سے پڑھنا شروع کریں پلیز۔ اور وہ چین کے پار گران سنیوں کے علاقے میں the point, the most important thing اس پار جانے کو سارے اس پرابلم کھڑے ہونے کو یہ گدسنیوں کا علاقہ ہے، اور گدسنیوں کا علاقہ وہ علاقہ ہے جو کہ یعقوب کے بیٹے جد کا علاقہ ہے، اور یعقوب کا بیٹا جو جد ہے وہ جب یعقوب اس کو برکت دیتا ہے تو وہاں پہ کلام لکھ دیا جاتا ہے۔ جب بھی کلام آپ کی زندگی میں بھولا جاتا ہے تو وہ کلام ضرور پورا ہوتا ہے، جو مرضی جہنم کی لاگت کھڑی ہوتے ہیں۔ پیدائش کی کتاب اس کا 49 نمبر آئے، اور میرے خیال اس کی 11 نمبر آئے۔ I think so, I don't remember it perfectly. پانی دیں
19 नंबर है, सॉरी, बुक ऑफ जेनेसिस, पैदाइश की किताब, उसका 49 नंबर बाब और उसके 19 नंबर है। जब पर एक फौज हमलावर होगी, पर वो उसे दबाए पर छापा मारेगा। जब पर एक कौम हमलावर होगी, बुक ऑफ जेनेसिस वर्स नंबर चैप्टर 49 वर्स नंबर 19, जब याकूब अपने 12 बेटों को, जबकि याकूब के 10 बेटों को जिन बरकत मिली थी, 12 को नहीं मिली थी, 2 को नहीं मिली थी, एक यूसुफ को नहीं मिली थी और दूसरा एक और को नहीं मिली थी, काहिनों की कबीलों को नहीं मिली थी, 2 को नहीं मिली थी, यूसुफ को नहीं मिली थी और काहिनों को नहीं मिली थी, मगर यूसुफ के 2 बेटों को याकूब ने अपने बेटे लिया था और यूसुफ के 2 बेटों को 2 बरकतें मिली, इसलिए यूसुफ को बेसिकली डबल बरकत मिली। वो 12 किस तरह पूरे होते थे? 10 याकूब के अपने नेचुरल बेटे थे और 2 उसके मिलियों में बेटे थे जो यूसुफ से उसमें लिए थे। तो जो यूसुफ के 2 बेटे थे उसने उनको अपने नाम पे लिया था, नेपालक किया था उनको। जब उनको लिया था तो जब उसने बरकत दी थी तो यूसुफ को बरकत भी दी थी, यूसुफ के बेटे को बरकत दी थी, और जब यूसुफ के बेटे को बरकत दी तो उसने काहिनों को बरकत दी थी, इसलिए जब काहिनों को बरकत दी तो उसने यूसुफ के दूसरे बेटे को बरकत दी। इस तरह 12 कबीलों को बरकत मिली। मगर जब जज को बरकत देता है तो वो कहता है कि कौम उस पर हमलावर होगी और सब कुछ होगा। अब प्लीज अगर आगे पढ़ते चले उसका खत्म करेंगे। और जब वो मिस्री से इकरार पूरे आदमी जिसने नापाक उनकी कब्रों से निकलकर उससे मिला, वो कब्रों में रहा करता था और अब कोई उसे जंजीरों से भी ना बांध सकता। ऐसी बाउंड्री लगाई हुई थी इब्लीस ने, हद बांधी हुई थी कि उसके बाद एक ऐसा शख्स बसता था जिसके अंदर एक इब्लीस का झुंड बसता था, क्योंकि उन्होंने इख्तियार रखा हुआ था, एक लिमिट बांधी हुई थी, एक हद बांधी हुई थी कि इस हद के अंदर हम इस आदमी के अंदर रहेंगे और किसी को यहाँ पे नहीं लाने देंगे। क्या लिखा है? क्योंकि वो बार-बार बेड़ियों और जंजीरों से बांधा गया, वो बार-बार बेड़ियों और जंजीरों से बांधा गया था। बहुत दफा मुझे और आपको ना चाहते हुए भी बहुत से लोगों ने बार-बार बेड़ियों और जंजीरों से बांधा है, बार-बार हालात से बांधा है, बार-बार मुश्किलात से बांधा है, मगर खुदा का बेटा इसलिए नहीं मरा कि मैं और आप उन बेड़ियों में बंधे रहे, मैं और आप उन जंजीरों में जकड़े रहे, वो इसलिए मरा कि हम हर बेड़ी को तोड़ सके, हर जंजीर को खत्म कर सके, क्योंकि यीशु मेरे और आपके लिए पार जा चुका है। वो जो क्या है जहन्नुम से जाके पाताल से इब्लीस से आलमे रमा की कुंजियों को छीन चुका है। अगर आलमे रमा से कुंजियां ले चुका है तो इसका मतलब है मौत मेरे और आपके ऊपर नहीं है, मुश्किलात मेरे और आपके घराने में नहीं रह सकती, लड़ाई झगड़े की बदबूएं मेरे और आपके खानदान में नहीं रह सकती, शक की हालत हमारे घरानों में नहीं रह सकती। क्या लिखा आगे? लेकिन उसने जंजीरों को तोड़ा और बेड़ियों को टुकड़े-टुकड़े किया था। वो जंजीरों को खुद बेचारा तोड़ता था, टुकड़े-टुकड़े करता था, और कोई उसे काबू न ला सकता था। उसको कोई काबू नहीं ला सकता था। और वो हमेशा रात दिन कब्रों और पहाड़ों में चिल्लाता और अपने तय पत्थरों से जख्मी करता था। वो रात दिन खबरों में चिल्लाता था कि शायद कोई मुझे बचाने के लिए आ जाए, शायद कोई मुझे छुड़ाने के लिए आ जाए, कि इस इब्लीस ने मेरी जिंदगी को बर्बाद किया हुआ है, मैं मुश्किल में हूं। आज कितने लोग मुश्किल में हैं, क्या मैं और आप उनके लिए पार जाने के लिए तैयार हैं? यीशु सबको छोड़ के सिर्फ इस एक को बचाने के लिए उस दिन वहां पे गया था। आगे क्या लिखा है? वो यीशु को दूर से देखकर दौड़ा और उसे यीशु को दूर से देखकर दौड़ा और उसे सजदा किया। प्लीज। और बड़ी आवाज से चिल्लाकर कहा, ऐ यीशु खुदा ताला के फर्जंद, मुझे तुमसे क्या काम? खुदा ताला के फर्जंद, मुझे तुझसे क्या काम? तुझे खुदा की कसम देता हूँ, मुझे अज़ाब में ना डाल। तुझे खुदा की कसम देता हूँ, अज़ाब में ना डाल। प्लीज। इब्लीस तेरे दिल से आता है। रिमेंबर वन थिंग, इस हवालों के बाद आप जान जाएंगे कि इब्लीस आपकी हद को न तोड़ने देना चाहता है और ना उस हद को छोड़ना चाहता है।
ابلیس یہ بھی نہیں چاہتا کہ آپ حد کو توڑیں، اور ابلیس یہ بھی نہیں چاہتا کہ وہ اس ٹیریٹری کو، اس جگہ کو چھوڑے. مگر جب یسوع آتا ہے تو دونوں چیزیں ہونے لگ جاتی ہیں. کیا لکھا ہے؟ کیونکہ اس نے اس سے کہا تھا اے ناپاک روح اس آدمی سے نکل آ. کیونکہ یسوع نے اس کو حکم دے دیا تھا. یسوع کے پاس اختیار ہے، میرے اور آپ کے پاس اختیار ہے. بائبل کے اندر ایک واقعہ جہاں پہ یسوع بدور سے بات کرتا ہے وہ صرف یہی ہے. پوری بائبل کے اندر یسوع کہیں پہ بدور کے ساتھ نہیں بولا. پوری چار منڈی کے اندر جب تک یسوع متی کے جیل سے لے کے جو کہ ہے ہمارے پہلے بات کر، جہاں تک کہ جب وہ اپنے اس کے اندر تھا کہیں پہ بھی بدور سے بات نہیں کی. اس نے لوسیفر سے جو اس کی بات ہوئی ڈفرنٹ بات تھی. وہ دو حکومتوں کی لڑائی تھی، وہ ڈفرنٹ ایک چیز تھی. مگر ایک مینیفیسٹیشن آف دا اسپرٹ، ڈیمونک مینیفیسٹیشن کی پوری بائبل کے اندر آپ یسوع کو یہاں پہ صرف بولتے دیکھیں گے. کیا لکھا ہے؟ پھر اس نے اس سے پوچھا تیرا نام کیا ہے؟ اس نے اس سے پوچھا تیرا نام کیا ہے؟ کیا پلیز کہ یسوع نہیں جانتا تھا. اگر یسوع نے اس کو دیکھ کے بدوئیں جانی تھی، یسوع کو بھی پتا تھا اس کے کتنی بدوئیں ہیں. مگر بات یہ تھی کلام پورا ہونا لازمی تھا جو یعقوب نے اپنے بیٹے کے لیے کیا. بائبل کے اندر جان لاس لکھا گیا لشکر 6000 بدو، ایک قوم پوری اس کے اوپر تھی. ابلیس کی قوم اس پر فتح پایا جو ضروری تھی. مگر وقت آ گیا تھا کہ جد کا بیٹا اس لشکر سے غالب پایا. وقت آ گیا ہے کہ آپ ہر ابلیس کی لعنت سے جو کہ ہے شفا پائیں. وقت آ گیا ہے آپ ہر حالات سے فتح پائیں. وقت آ گیا ہے آپ ہر مشکل سے فتح پائیں. کیونکہ خدا کا بیٹا آج میرے اور آپ کے یہاں پہ موجود ہے. اگر خدا کا بیٹا یہاں پہ موجود ہے تو میرے اور آپ کی زندگی میں معجزہ کرنے کے لیے آیا ہے. وہ کبھی بھی شاید کرنے نہیں آیا. آگے کیا لکھا ہے؟ اس نے اس سے کہا میرا نام لشکر ہے. اس نے اس سے کہا میرا نام لشکر ہے کیونکہ ہم بہت ہیں. کیونکہ ہم بہت ہیں. پھر اس نے اس کی بہت منت کی کہ ہمیں اس علاقے سے باہر نہ بھیج. دیکھیں پلیز غور کریں، وہ یہ نہیں کہہ رہے ہمیں مت نکالو. ابلیس آپ میں سے نکل جائے گا مگر آپ کے ایریا میں رہنا چاہے گا. غربت آپ کے گھرانے میں سے نکل جائے گی مگر آپ کے پڑوسی کے گھر میں دور رہنا چاہیے. ہمیں غربت کو جڑ سے ختم کرنا چاہیے. ہمیں لڑائی جھگڑے کے فساد کو جڑ سے نکالنا ہے. ابلیس اس باڈی کو چھوڑنا چاہتا تھا. ابلیس میرے اور آپ کے گھر کو تو لازمی چھوڑے گا، چھوڑ چکا ہے کیونکہ ہم خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں. مگر میرے اور آپ کے لیے کسی اور کی صورت میں رہنا چاہے گا. وہ اس باؤنڈری کو نہیں توڑنا چاہتے تھے ٹوٹے، وہ اس حد کو نہیں چاہتے تھے ٹوٹے. مگر جب یسوع پار گیا تھا تو اس لیے گیا تھا کہ اس کی حکمرانی ختم ہو. اگر میں اور آپ پار نہیں جائیں گے تو ہم ابلیس کو شکست نہیں دے سکیں گے، ابلیس کو شرمندہ نہیں کر سکیں گے. اگر میں اور آپ اپنی زندگی میں خوش ہیں اور ہمیں اچھی روٹی، اچھے کپڑے، اچھی ہر چیز مل رہی ہے اور ہم کہ ہمارا ٹھیک ہے، اس کا مطلب ہے کہ ہم ابلیس کو جگہ دے رہے ہیں. آج وہ آپ سے شاید 10 کلومیٹر دور ہے مگر کرتے کرتے وہ آپ کے گھر کے اندر آ گئے. آپ اس کو 10 کلومیٹر کی بات کرنا. یسوع بہت اچھے طریقے سے تھا کہ خادم کو کیا چاہیے ہوتا ہے، لوگ اس کا کلام سنیں. یسوع وہی کر رہا تھا. یسوع اس لیے آیا ہے دین کو سنانے کے لیے، مگر وہ سب کچھ چھوڑ کے پار چلا گیا. کیونکہ پار کی ایسی چیز ہوتی ہے کیا لکھا ہے؟ اور وہاں پہاڑ پر سوروں کا ایک بڑا بال چل رہا تھا. سوروں کا بڑا بال چل رہا تھا. بس انہوں نے اس کی منت کر کے کہا ہم کو ان سوروں میں بھیج دے. اس نے محنت کر کے کہا ہمیں ایک سوروں پہ ڈال دے. تاکہ ابلیس آپ کے آگے محنت کرنے میں مجبور ہو جائے گا مگر آپ کو پار لانے کی ضرورت ہے. ابلیس آپ کا اور میرا مقابلہ نہیں کر سکتا کیونکہ آپ میں مجھ میں جو بچتا ہے
वो वही रूह है जिसने उस दिन उस हद को जोड़ा था जो मौत के वसीले यीशु के पास आई थी। वो रूह मेरे और आपके अंदर बसता है। और मेरी और आपकी हद क्या लिखी गई है? वो मत्ती रसूल के लिए 28वां बाब और उसकी 18 और 19 नंबर आई है। The book of the Gospel of Matthew, chapter 28 and verse number 18 and 19. क्या मैं और आप उस हद को रखना चाहते हैं? यीशु ने पास आकर उनसे बातें की और कहा, जमीन और आसमान का कुल त्याग मुझे दिया गया है। यीशु अल्लाह खुदा है, अल्लाह इंसान नहीं है। इस साइड में अब वो खुदाई की तरफ में है और कह रहा है, जमीन का और आसमान का कुल त्याग मुझे दिया गया है। ये जमीन के ऊपर या आसमान में कोई और चीज कुछ नहीं कर सकते अगर मेरे त्याग के अलावा। बस तुम जाकर सब कौमों को शिगिर्द बनाओ और उनको बाप और बेटे और उनको दस के नाम से बपतिस्मा दो और उनको ये तालीम दो कि इन सब बातों पर अमल करें जिनका मैंने तुमको हुक्म दिया। देखो मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। The Son of God has given us to break every territory. या पूरे कलाम को पूरा करते हैं। बस तुम सब कौमों में जाओ। What does it mean? कि बहुत सी बाउंड्रीज हैं, मगर आपने उन बाउंड्रीज को तोड़ते हुए डिफरेंट रंगों, डिफरेंट जुबानों, डिफरेंट कौमों में जाना है और यीशु की तालीम देनी है और उनको शिगिर्द बनाना है। और वो मेरे और आपके साथ दुनिया की इंतहा पर रहेगा। दुनिया की कोई भी इंतहा हो, मुझ और आपको नहीं रोक सकती, क्योंकि यीशु मेरे और आपके साथ है। जब यीशु मेरे और आपके साथ है तो कोई दुनिया की ताकत हम लोगों को नहीं रोक सकती। मगर ये किनकी जिंदगी में होता है? जो ईमान लाते हैं। ईमान लाने वालों के दरमियान भी मौजूद होंगे, सिर्फ ईमान रखने वालों के दरमियान मौजूद होते हैं। वो मौजूद जो अब दुआ नहीं मांगते वो भी खुदा की जिंदगी में करता है। लोग बहुत से सोचते हैं जो हम दुआ करते हैं वो नहीं मिलता, मगर मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो आप दुआ नहीं भी करते खुदा वो भी कर रहा होता है। फॉर एग्जाम्पल, ऐसे किसी तरह ने थोड़े से पहले दवाई खरीदी और उन्होंने पैसे ले लिए और एस्टर की दवाई के पैसे नहीं दिए। तो हमेशा उससे गलती हो गई है, इंसान हो तो उसने भी नहीं दोबारा पूछा और आ गई। मगर 3-4 दिन पहले दोबारा दवाई ले ली एस्टर की, तो जब एस्टर की दवाई दी उसने तो उसने फिर पैसे नहीं दिए। उसने बोला कि तुमने एक दवाई दी दूसरी के नहीं दी, ये मेरी बेटी है। उसने बोला क्योंकि जेंटलमैन जो है उन्होंने एक लिस्ट के अंदर नाम निकाले पूरे सूबे में से और उन्हें चंद बच्चे निकाले जिनको उन्होंने मेडिकेशन फ्री दिया जिनका। वो मौजूद जो मैं दुआ नहीं करता, खुदा मेरे बच्चों के लिए कर रहा है। जो मौजूद भी आप दुआ भी नहीं कर रहे, खुदा वो मौजूद आपके लिए कर रहा होगा। मैंने फ्राइडे की बात हुई कि जैक न्यूटन इंडिया का बहुत बड़ा खादम है। बैंगलोर में 50,000 का चर्च है और बहुत स्ट्रॉन्ग खादम गिना जाता है इंडिया के अंदर। ये नए जितनी उसने हैं ये जो डिफरेंट है, जैक न्यूटन वो बेस गिनी जाती है दीनाकर स्टैंडर्ड का टीचर की बहुत ही बड़ा खादम है। डिफरेंट उसकी स्टडी में आप सोच के हैरान होते थे। फैमिली दिन उसने बाद उसने बोला मैंने 25 साल पहले घर बनाया, 25 साल के अंदर मेरे घर का एक बल्ब भी फ्यूज नहीं हुआ। 25 साल हो गए। मैं खुदा के साथ वफादारी से चलता रहा, खुदा मेरी बचत देखो कहाँ से निकालता रहा। जब तक मेरे दोस्तों, मेरे बहन, मेरे भाइयों ने घर बनाए, पता नहीं 15-20 दफा सारा कुछ बदल चुके हैं। मेरे घर जब बना था वही नलके लगे हैं, वही शावर लगे हैं, वही बल्ब लगे हैं, वही ट्यूब लगी है और आज हर चीज़ वही है। तो मैंने जब तैयार की कहता खुदा मेरी बचत ऑटोमेटिकली करता रहा ताकि मैं जिंदगी बुनानी कर सकूँ। खुदा मेरे और आपकी जिंदगी में जब मौज से करता है तो मुझे और आपको बता के नहीं करता, वो कर देता है। मुझे और आपको बाद में पता चलता खुदा मौजा करके जा भी चुका है। मत सोचे कि मेरे और आपको कोई चीज़ रोक सकती है।
मगर इसके लिए मुझे और आपको पार जाना है। मगर पार जाने के लिए आपको मूव करना पड़ता है। इसे जब जहाज में बैठ के सफर करें, मगर उस जहाज तक आपको जाना पड़ता है, फिर जहाज आपको लेके जाता है। आप ट्रेन पे करें, लेकिन ट्रेन तक आपको जाना पड़ता है। इसी तरह अगर मैं और आप एक जगह बंधे रहेंगे तो मैं और आप कभी भी पार नहीं जाएंगे। अगर मैं और आप इस चीज से खुश हो जाएंगे तो बोलेंगे ठीक है ये काफी है, तो इसका मतलब है मैं और आप तो खुदा का एक लिमिट डाल रहे हैं। खुदा की बरकत देने की कोई लिमिट नहीं है, मगर वो क्या चाहता है कि मैं और आप एक पार से दूसरे पार जाएं। पतरस को क्यों लोग इतना पीछ करते हैं? रेयर आपने सुना होगा, मैं पौलुस को नहीं इसमें शामिल कर रहा। तो यीशु के 12 उस टाइम के चुने हुए रसूल थे, शिगर नहीं रसूल, तो शिगर उसके बहुत ज्यादा नहीं थे, मगर जो उसके अनॉइंटेड रसूल थे, उन 12 के अंदर सबसे ज्यादा जिस शख्सियत को पीछ किया जाता है उसका नाम पतरस है। क्यों? क्योंकि वो पार गया था, वो किसी में से पार हुआ, दूसरा कोई पार नहीं हुआ। और पौलुस क्यों पतरस से ज्यादा पीछ किया जाता है कि जब उसने यीशु को लिया था वो सबसे पहले गैर कौमों में चला गया था, वो सबसे पहले पार हो गया था, और पतरस वगैरह बाद में पार होते थे। इसलिए जो पार जाते हैं उनको खुदा बरकत देता है, उनको खुदा इस्तेमाल करता है। खुदा प्यार सबको करता है, बिल्कुल करता है, मगर खुदा आपके ईमान को भी जांचता है। जितना आपका ईमान है उतना बड़ा खुदा आपके साथ काम करता है। जब आपका ईमान ही नहीं है तो आपके साथ खुदा क्या करेगा? यीशु आपको पार लेके जाना चाहता है। क्या मैं और आप पार जाना चाहते हैं? ये मेरे और आपके ऊपर है। हम सब अपने कंधों पे खड़े होते हैं। ट्यूसडे रात को और वैसे कि सुबह मैं जा रहा हूँ फॉर 2 and some weeks, 16 दिन चलते हैं। तो 6 तारीख को वापसी है, 6 अक्टूबर को फ्राइडे को, लेकिन फ्राइडे को वहाँ से फ्लाइट है और सैटरडे को यहाँ पे पहुँचूँगा, 7 को यहाँ पे पहुँचूँगा। There is a limit in our life, but that's what we do. खुदा ने कोई लिमिट नहीं रखी, ना आपके लिए ना मेरे लिए। कोई बॉर्डर आपको मुझे रोक नहीं सकता। मुझे याद है हम छोटे से थे, गंडा सिंह बॉर्डर पे गए थे हम लोग, वहाँ पे लाइन लगी थी, ये पाकिस्तान है, ये इंडिया है। तो मॉरस अंकल हमारे साथ में, फादर मॉरस, तो वो आर्मी वाले के पास आए थे, दोनों पाकिस्तानी रहे थे। बोला अपने में पावर रख सकते सुना, उसने बोला आपको पता है पावर रखोगे तो क्या होगा? वो बोला इसलिए तो हम रखना चाहते हैं, हम इंडिया में चले जाएंगे। अब उसने जाना छोटी सी लाइन थी, तो उस छोटी सी लाइन को पार करने के लिए आपको उसको पार करना है। अगर हम उस लाइन की उस साइड रहते तो हम कहते हैं उससे पाकिस्तान होते हैं, मगर उस लाइन को क्रॉस करते वक्त हम लोग इंडिया में पड़े थे। फॉर फ्यू सेकेंड्स वी वर इन इंडिया। शायद हमने इंडिया का कुछ नहीं देखा, बट वी got our feet in India. What does it mean? It means sometimes हम बाउंड्री के इतने पास होते हैं और हम उस बाउंड्री को पार नहीं करते। कितने हजारों लोग वहाँ पे बाउंड्री बॉर्डर पे जाते होंगे, मगर किसी ने ये उससे शायद मिलत ना करता होगा, प्लीज हमें कदम रखते हुए, लेकिन वो पार इसी पार आ जाते हैं, उस पार नहीं जाते। इसी तरह हम काफ़ी दफ़ा अपनी बरकत के इतने करीब होते हैं, मगर सिर्फ एक कदम ना उठाने की वजह से हम लोग उस पार नहीं जा पाते हैं। उस पार जाने के लिए कोई ईमान रखना चाहिए। यीशु को ईमान था कि मुझे कोई ताकत रोक नहीं सकती। अगर वो ताकत यीशु को नहीं रोक सकती तो मुझे आपको भी नहीं रोक सकती। वो मुझे और आप में बसता है, वो नूर मेरे और आपके अंदर है, वो नूर है कलमा। वो इसलिए आया कि लोग जिंदगी पाए सकते, मगर एक आगे जिंदगी किसने देनी है? मैंने और आपने देनी है।
और बाइबल में उसमें साफ लिखा है दुनिया की इत्तेहाद हमारे साथ वो क्या सिखाना चाहता है? पतरस वगैरह वो नहीं सीख सके इसको कि यीशु ने तो हमें बोला ही ये था कि दुनिया की इत्तेहाद में हमारे साथ होगा, हमें पूरी दुनिया में करना है। मगर पालूस पहले दिन को मुकाशा लेके पूरी दुनिया में करने के लिए तैयार हो गया, मौत का सामना करता रहा, डिफरेंट जगहों पे कलाम बोलता रहा, लिखता रहा, ट्रांसलेटर सा लेता रहा। वैसे मैं और आप नहीं कर सकते कि यीशु की ताकत आज खत्म हो गई है, यीशु की ताकत और उससे ज्यादा है, या फोन के जरिए पूरी दुनिया आपको सुन सकती है। आप अपनी तस्वीरें अपलोड करते हैं, अपनी वीडियोस अपलोड करते हैं, आप छोटा सा मैसेज यीशु के लिए अपलोड कर सकते हो। शायद आपको कोई लोग ना सुने, मगर कोई तो आपको सुनेगा। अगर कोई सुनेगा तो शायद किसी की जिंदगी में तो बरकत आएगी, क्योंकि खुदा का कलाम कभी भी खाली बात से नहीं होता, क्योंकि कलाम आपका नहीं है, वो खुदा का कलाम। अगर खुदा का कलाम है तो वो खाली बात से नहीं होता। आप 1 सेकंड 5 सेकंड की तो वीडियो अपलोड कर सकते हैं, खुदा आपको बरकत है, खुदा का फजल आपके साथ है। यू कैन अपलोड इट। आप तस्वीरें क्या कुछ अपलोड करते हैं, क्या कुछ शेयर करते हैं, क्यों लोगों की चीजें शेयर करते हैं? आपके अंदर वो खुदा नहीं बसता कि आप अपनी चीजें अपलोड करें। दुनिया के खादमों के कोड, उनके जो कोड वो करते हैं बातें, वो कोड आपकी बात क्रिएटिविटी नहीं है। खुदा को आप कलाम अपलोड करते हैं, ठीक है, मगर किसी खादम ने कोड बोला उसको उठा के फेसबुक ग्रुप उसको उठा के व्हाट्सएप के पेजेस को, क्या खुदा आपके साथ बात नहीं करता? क्या आपकी उंगलियां दर्द हो जाएंगी कि 10 आप लिख दोगे तो ले? क्योंकि आप नया सोच नहीं चाहते, आप बात जाने नहीं चाहते, आप इसी पर रहना चाहते हैं, कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट। नो, ये नॉट कॉपी पेस्ट। हम पार जाने वाले लोग हैं, हम लिमिट को तोड़ने वाले लोग हैं। लेट अस प्रे। खुदा बाप, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं यीशु के नाम में बाप कि तू जिंदा खुदा है। बाप, तेरी कोई हद नहीं थी, इसलिए हमारी भी कोई हद नहीं रहती। बाप, आज हम हर हद को तेरे यीशु के नाम में तोड़ते हैं। हर हद जो इब्लीस हमारी जिंदगी में लाना चाहा, आज के बाद यीशु के नाम में नहीं रहेगी। बाप, आज के बाद यीशु के नाम में कोई हालात हमारी जिंदगी में नहीं रहेंगे, कोई मुश्किलात जो इब्लीस हमारी जिंदगी में डालता है वो नहीं रहेंगे। क्योंकि बाप, आज के बाद हम इस पार नहीं बल्कि उस पार जिएंगे, उस पार जहां पे बरकत है, जहां पे कुव्वत है, जहां पे जोर है और जहां पे कुदरत है, जहां पे मैनिफेस्टेशन ऑफ द स्पिरिट ऑफ गॉड है। बाप, यीशु के नाम में एक जिंदगी को बरकत दे, एक घराने को बरकत दे, एक के साथ होगा। बाप, यीशु के नाम में बाप, यीशु के नाम में मुझसे बाप, यीशु के सुंदर नाम में मेरे बाप, जोर हिम्मत कुव्वत दे और ढेरों बरकत से नवाज बाप। एक एक जिंदगी के साथ हो, एक एक घराने के साथ हो बाप, यीशु के नाम के अंदर बाप इनकी जिंदगी में वो मस्सा को दे, जिससे ये दुनिया में जाके तेरी इंजील सुना सके। बाप, ये जो समझने ही नहीं कर सकते, मगर तू इनके वसीले कर सकता है, तू इनके लिए करना चाहता है, तू इनके वसीले बोलना चाहता है, तू इनमें से होके बोलना चाहता है। ये रेवलेशन इनकी जिंदगी के अंदर आ जाए बाप, कि तू इनको इस्तेमाल करना चाहता है, ना सिर्फ इस मुल्क के अंदर, ना सिर्फ जिस मुल्क से हम लोग आए हैं, बल्कि उन मुल्कों के अंदर जिनके नाम हमने नहीं सुने, जिनके नाम हम नहीं जानते, तो उन मुल्कों में हमें लेके जाके अंजीर की मुनादी करना चाहता है। और तूने हर एक दरवाजा अपने लहू से खोला है, और उस लहू से जो चीज खुलती है उसको जहान की कोई ताकत बंद नहीं कर सकती। जो तेरे लहू से बरकत जारी होती है, उस बरकत में कोई भी लानत नहीं डाल सकता, कि उसको खून के अंदर आज भी इतनी कुदरत है कि उसका एक तुक्का दुनिया के गुनाह को खत्म करने की कुदरत रखता है, जहान की लानतों को रोकने की कुदरत रखता है। यीशु के नाम में बाप, हमारे घरानों में बरकत दे, हमारी जिंदगियों में बरकत दे, हमारे बच्चों में बरकत दे, हमारे आने वाली नस्लों को बरकत दे, हमारे आने वाली नस्लों को बाप बरकत कर, जो बाप बरकत हो, जिनके वसीले लोग बरकत पाए। यीशु के नाम में यह काम करना बाप, आज के बाद हम लोग उस हालात में नहीं अपने आप को लेंगे जो हालात में इब्लीस हमें रखना चाहता है, क्योंकि इब्लीस चाहता था कि तू
हमें नहीं रोक पाएगा, लूसीफर नहीं हमें रोक पाएगा, ना जहन्नम की कोई लानत हमें रोक पाएगी। यीशु के नाम में हम डिक्लेयर करते हैं कि हम उस पार जाने वाले होंगे, उस पार जिंदगी बसर करने वाले होंगे, उस पार जहाँ पे बरकत है, जहाँ पे जोर है, जहाँ पे कुव्वत है। यीशु के नाम में बाप एक एक जिंदगी को बरकत दे, एक एक जिंदगी में मसा दे और एक एक जिंदगी को जोरावर के तौर पे खड़ा कर। यीशु के नाम में बाप, यीशु के नाम में बाप जितने आज यहाँ पे नहीं मौजूद उनके घरानों को बरकत दे, उनकी जिंदगियों को बरकत दे। जो हमें से आज नहीं आ सके बाप उनकी जिंदगी के अंदर जोर दे, उनकी जिंदगी के अंदर कुव्वत दे, उनकी जिंदगी के अंदर ईमान को भर, ताकि वो जान सके कि यीशु के बगैर कोई और रास्ता नहीं है फरदौस का, और यीशु के अलावा कोई फरदौस में नहीं जा सकता। अगर यीशु के साथ ना हो तो, अगर यीशु उसको ना लेके जाना चाहता हो तो बाप यीशु के नाम में बाप आज के सारे दिन के लिए, आज के सारे वक्त के लिए और आज की सारी बरकत के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। और यीशु के नाम में बाप आज इस दिन को बरकत डिक्लेयर करते हैं, आने वाले हफ्ते को बरकत करते हैं, क्योंकि बाप आज से हम इस पार नहीं रहेंगे, उस पार रहेंगे। इसलिए अगर हम इस पार नहीं तो सिर्फ हम आज के दिन के लिए नहीं सोचते, बल्कि आने वाले हफ्ते के लिए डिक्लेयर करते हैं, आने वाले महीने के लिए डिक्लेयर करते हैं, आने वाले साल के लिए डिक्लेयर करते हैं कि हम बरकत हैं, हम बरकत के बाइस हैं और हम में से बरकत निकलती है। हम जहाँ पे भी रहेंगे, हम जिस जगह पे रहते हैं, हम जिस बिल्डिंग में बसते हैं, हम जिस मोहल्ले में रहते हैं, वो जगह बरकत है, वो बिल्डिंग बरकत है, वो शहर बरकत है। यीशु के नाम में मेरे बाप we declare it my Lord, we declare in the name of Jesus Christ of Nazareth, यीशु के नाम में बाप। और हम इब्लीस को वो जगह नहीं देंगे, आज के बाद वो जगह हमारे से चाहता है, हम उसको बाहर निकालते हैं, हम उसको रद्द करते हैं, हम उसको रिव्यू करते हैं। बाप वो किसी भी फॉर्म के अंदर है, वो झगड़े की फंसों के अंदर है, वो लड़ाई की जैफों के अंदर है, बीमारी की हाथ के अंदर है, जहाँ शक की लानत के अंदर है, जहाँ के गलतफहमी डालने के लिए है, जहाँ के गॉसिप फैलाने के लिए है, आज से हम उसको रद्द करते हैं, रद्द करते हैं, रद्द करते हैं, रद्द करते हैं। यीशु के बाबरकत नाम के वसीला से मांगते हैं और यीशु के नाम में पाते हैं। आमीन। खुदा ने मुझे और आपको कान गॉसिप सुनने के लिए नहीं दिए, गॉस्पेल सुनने के लिए दिए, मगर हम लोग इन कानों को गॉसिप के लिए ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, इसको चुगली कहते हैं, और खुशखबरी के लिए कम इस्तेमाल करते हैं। मगर यीशु आपके कानों में जीव जाता है, ऐसे नहीं जाता। हम सब अपने हदिया जात को लेंगे और यीशु के सामने रखेंगे, यीशु के लिए बोएंगे। बाप तेरा शुक्र अदा करते हैं बाप इस हदिये के, और बाप इस बात की कि तूने हमें दिया कि हम तेरे आगे आके हो सके। आज बाप तू जानता है जो हमारे हाथों में है, और बाप तू हमारे हालात को हमसे बेहतर जानता है। इसके बाद तू जानता है हम इन हालात में यकीन वजूहात में यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, मगर बाप हम जो भी बोल रहे हैं वो तेरे यीशु नाम में बरकत है, और वो बरकत रहेगा बाप, क्योंकि वो बरकत से हम ईमान से बोल रहे हैं और खुशी के साथ बोल रहे हैं बाप, ताकि तेरे इंजील की मनादी हो सके, ताकि तेरी खुशखबरी को सुना दिया जा सके और यीशु के नाम में लोग बरकत पा सके बाप। एक एक जिंदगी के हाथों में बरकत दे, एक एक अपने खानदानों में बरकत दे, इनके बच्चों में वो बरकत कर बाप, इनके बच्चों को इनकी हर चीज को भाई से बरकत कर बाप। हम जितने यहाँ पे बोले को हैं, हमारे किसी के घर में ना आटे की कमी हो, ना तेल की कमी हो, हमारे किसी के घराने के अंदर रोटी पानी की कमी ना हो, किसी चीज की कमी ना हो, ना रुपये की, ना पैसे की, ना खुशियों की बात तेरे यीशु नाम से मांगते हैं और तेरे यीशु के नाम में पाते हैं, यीशु के नाम के वसीला से आमीन।